बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करते हैं खेलों के मैदान से। तो मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान जीतेगा या इंग्लैंड बाजी मारेगा, फैसला आज होगा। पाकिस्तान को जीत के लिए 64 रन, जबकि इंग्लैंड को 3 विकेटें दरकार। खाने के वक्फे तक पाकिस्तान ने 7 विकेटों के नुकसान पर 291 रन बना लिए। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान जीतेगा या इंग्लैंड बाजी मारेगा, फैसला इस हवाले से आज ही होगा। पाकिस्तान को जीत के लिए 64 रन, जबकि इंग्लैंड को 3 विकेटें दरकार हैं। खाने के वक्फे तक पाकिस्तान ने 7 विकेटों के नुकसान पर 291 रन बना लिए। आज ये अहम फैसला हो जाएगा कि मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान जीतेगा या इंग्लैंड बाजी मारेगा। पाकिस्तान को जीत के लिए 64 रन, जबकि इंग्लैंड को 3 विकेटें दरकार हैं। खाने के वक्फे तक पाकिस्तान ने 7 विकेटों के नुकसान पर 291 रन बना लिए हैं। आज अहम मैच है और इस हवाले से बात कर लेते हैं मुमताज खान नियाजी से। जी बताइएगा सूरत हाल मैच के हवाले से। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं कि इस वक्त मैच अपने इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। पाकिस्तान को जीतने के लिए 64 स्कोर, जबकि इंग्लैंड को जीतने के लिए 3 विकेटों की ज़रूरत है। आज जब मैच शुरू हुआ तो पाकिस्तान को 153 रन की ज़रूरत थी और उनकी 6 विकेटें थी। और ओपनिंग बैटिंग के लिए जब हमारे बैट्समैन सऊद शकील और फ़हीम अशरफ आए तो बड़ी एतमाद से बैटिंग कर रहे थे, लेकिन फ़हीम अशरफ जल्द आउट हो गए, जिसके बाद नवाज को भेजा गया। दोनों लेफ्ट हैंड बैट्समैन आए और उन दोनों ने जमकर बैटिंग की, बहुत ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे थे और उन दोनों के दरमियान अच्छी पार्टनरशिप लगी। लेकिन बदकिस्मती से नवाज 45 पर आउट हो गए और फिर उसके बाद सऊद शकील जो कि बहुत ही जमकर खेल रहे थे, इंतहाई बदकिस्मती से लंच से सिर्फ 3 गेंद कबल 3 गेंदें अगर वो खेल जाते तो लंच के बाद भी हमारी पोजीशन जो है ना बहुत स्ट्रांग होती और सऊद शकील खेल रहे होते। वो अपने नर्वसनेस का शिकार हुए और 94 के स्कोर पर आउट होकर पाकिस्तान को थोड़ा सा बैड लक का सामना करना पड़ा। सऊद शकील को भी बैड लक का सामना करना पड़ा कि वो सेंचुरी ना कर सके और मैच को वो फिनिश ना कर सके। मैच को जितवा सकते थे, बहुत अच्छी फॉर्म में खेल रहे थे, जमकर खेल रहे थे, लेकिन बदकिस्मती कि सिर्फ 3 गेंद पहले लंच से वो आउट हो गए और उसके बाद पाकिस्तान 291 7 खिलाड़ी आउट पर लंच हो गया। लेकिन अभी मैच में बहुत कुछ बाकी है। पाकिस्तान के बैट्समैन इस वक्त प्योर बैट्समैन आगा सलमान विकेट पर खड़े हैं, मौजूद हैं, उनके साथ दे रहे हैं। पाकिस्तान के मिस्ट्री स्पिनर लेकिन बैटिंग भी अच्छी करते हैं, इब्रार अहमद जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और उम्मीद है कि वो पाकिस्तान को कामयाबी दिलाएंगे। उनकी दोनों की इस वक्त जो बॉडी लैंग्वेज है उसे देखा जा सकता है कि वो जीत के लिए खड़े हैं विकेट पर और इंग्लैंड के बॉलर्स का जमकर मुकाबला कर रहे हैं। और इस वक्त स्टेडियम में शायकीन का जो जोश खरोश है वो भी आसमान की बुलंदियों को छू रहा है। शायकीन हर स्कोर जो बनता है उस पर भरपूर दाद देते हैं और अच्छी बॉलिंग पर इंग्लैंड को भी दाद देते हैं। इस वक्त स्टेडियम में जबरदस्त किस्म की एक गहमा गहमी और एक जोश और जज्बा और वलवला नजर आ रहा है। 12वीं आर्मी जो कि इंग्लैंड को सपोर्ट करने के लिए इंग्लैंड से आई हुई है, बहुत बड़ी तादाद में इंग्लिश अंग्रेज जो स्पेक्टेटर्स हैं, जो एक तंजीम है इंग्लैंड को सपोर्ट करती है, वो अपने बैंड बाजों के साथ आई हुई है। वो तराने गा के और मिली और कौमी तराने गा के इंग्लैंड के खिलाड़ियों को जीत के लिए जोश और जज्बा फराहम कर रही है। उन्होंने मुसलसल एक सिस्टम जारी रखा हुआ है, पूरे एक इनक्लोजर उन्होंने इंतजाम उल हक इनक्लोजर में अपना एक माहौल बना रखा है और पाकिस्तानी रंग में रंगे हुए हैं। उन्होंने पाकिस्तानी अजर के टोपियां भी पहन रखी हैं, लेकिन वो इंग्लैंड को सपोर्ट कर रहे हैं अपने तरानों के साथ, अपने नारों के साथ उनका खून भी गर्म किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपका। वफाकी हुकूमत को वार्निंग दे रहे हैं, हमारे वाजिबात फौरी अदा करे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा केपी हुकूमत के पास तनख्वाहें देने के भी पैसे नहीं, हमें दिसंबर तक सिर्फ 5.5 अरब रुपए अदा किए गए। वफाक ने साबिका फाटा के बजट पर कट लगाया जो सबसे ज्यादा खतरनाक है। मैं आज सिर्फ इसको वार्न करना हूँ फेडरल गवर्नमेंट को कि हमारे वाजिबात, हमारे पैसे दे दे, वो हमारा हक है, हम आपसे भीख नहीं मांग रहे। 189 बिलियन खैबर पख्तूनख्वा के इस वक्त दिसंबर तक इनके ऊपर हमारे बकाया जात है, तो वहाँ पर खाक हम डेवलपमेंट करेंगे, खाक वहाँ पर हम लोग ये तनख्वाही नहीं दे पा रहे। फिर मीडिया पे बात आ जाती है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के पास पैसे नहीं है, तनख्वाहों के पैसे नहीं है, तो पैसे किधर से आएंगे? पैसे तो उनके पास पड़े हुए हैं। तो मैं चाहता हूँ, मैं इनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ, और उसके बाद फिर अगर ये नहीं हो सका तो अगला लाएमल हम बताएंगे कि हमने क्या करना है। हमारे पैसे दे दे।
وزیر خزانہ پنجاب محسن لغاری نے بھی وفاقی حکومت کے خلاف شکایات کے ڈھیر لگا دیے. صحت کارڈ کے لیے وفاق کی طرف سے فنڈز نہ ملنے کا شکوہ کیا ہے. وزیر خزانہ پنجاب محسن لغاری نے بھی وفاقی حکومت کے خلاف شکایات کے ڈھیر لگا دیے. صحت کارڈ کے لیے وفاق کی طرف سے فنڈز نہ ملنے کا شکوہ کیا. 176.4 بلین کے آؤٹ اسٹینڈنگز ہیں جو وفاقی حکومت ہمیں نہیں دے رہی. 176.4 بلین جی. اس کے بعد ایک بہت بڑا جو ہمارا منصوبہ ہے جو کہ میرے خیال میں انسانیت کی خدمت کے لیے ایک بہت بڑا شروع کیا تھا پروجیکٹ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے, صحت کارڈ والا, جو ایک معاہدہ ہے ہمارا اسٹیٹ لائف کے ساتھ. وفاقی حکومت نے اپنے شیئر کا جو تھا ان کا وہ اس کو نہیں پے کیا, اور اس وقت پنجاب کے دیے ہوئے جو پریمیم کے پیسے ہیں اسی کے ساتھ یہ سروسز پرووائڈ کی جا رہی ہیں. 2.5 ارب روپے سے پورا صوبہ کیسے چلائیں؟ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ خالد خورشید وفاقی حکومت پر برس پڑے. کہا وفاقی حکومت نے گلگت بلتستان کا 50% بجٹ کاٹ دیا. گلگت بلتستان میں سی پیک کا ایک بھی منصوبہ نہیں لگایا گیا ہے. 2.5 ارب روپے سے پورا صوبہ کیسے چلائیں؟ 20-25%, 17% بڑھا ہے. واحد جی بی گلگت بلتستان جن کا بجٹ انہوں نے 40 ارب سے اٹھا کے 25 ارب پہ کر دیا. مطلب یہ ہماری تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا کہ اس خطے کے ساتھ یہ دشمنی کریں گے. اور ہم این ایف سی میں کیوں نہیں ہے, ہم آئین میں کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہماری ایک سٹرگل ہے, ایک پولیٹیکل لیگیسی ہے جس کی وجہ سے جی بھی ایک مخصوص پوزیشن میں. اور جو بھی پولیٹیکل گورنمنٹ آئی اس نے کبھی سیاسی زد بازی نہیں کی گلگت بلتستان کے ساتھ, کیونکہ جو گرانٹ بھی ملتی ہے اگر اس کو این ایف سی سے آپ کیلکولیٹ کریں تو وہ پینٹس کے برابر. تو انہوں نے سب سے پہلے وہ بجٹ ہمارا کاٹا. عمران خان کی حکومت میں 6,000 ارب ایف بی آر نے اکٹھا کیا. وزیر خزانہ آزاد کشمیر عبدالماجد خان کی نیوز کانفرنس. کہا انہوں نے ہمارا شیئر ہر صورت میں دینا ہی دینا ہے. موجودہ حکومت نے کہا تھا ہم آتے ہی معیشت کو اوپر لے جائیں گے. عمران خان کی حکومت میں 6,000 ارب ایف بی آر نے اکٹھا کیا. وزیر خزانہ آزاد کشمیر عبدالماجد خان کی نیوز کانفرنس. اس نیوز کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ہمارا شیئر ہر صورت میں دینا ہی دینا ہے. الیکشن کمیشن نے عمران خان کی کل کی تقریر کا نوٹس لے لیا. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے پیمرا سے گزشتہ روز کی تقریر کا اسکرپٹ مانگ لیا. الیکشن کمیشن آرٹیکل 204 کے تحت عمران خان کے خلاف کارروائی کر سکتا ہے. عمران خان نے گزشتہ روز چیف الیکشن کمیشنر کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا. الیکشن کمیشن پہلے ہی عمران خان کے خلاف توہین الیکشن کمشنر کی کارروائی کر رہا ہے. یہاں شامل کریں گے نیوز اپڈیٹس. ملتان ٹیسٹ میں جیت کے لیے پاکستان کو 64 رنز, انگلینڈ کو 3 وکٹیں درکار. فیصلہ آج ہی ہوگا. الیکشن کمیشن نے عمران خان کی کل کی تقریر کا نوٹس لے لیا. پیمرا سے تقریر کا اسکرپٹ مانگ لیا. اور چمن فائرنگ واقعے کے تمام شہداء کی آبائی علاقوں میں تدفین کر دی گئی. ویلکم بیک. یہاں بات کریں پنجاب حکومت نے 5 ماہ کی تاخیر سے کفایت جاری پالیسی جاری کر دی ہے. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. سیاستدانوں اور سرکاری افسروں کے لیے نئی گاڑیاں خریدنے پر پابندی عائد کر دی گئی. سرکاری خرچ پر بیرون ملک علاج بھی بند کر دیا گیا. سرکاری افسران اور اہلکاروں کے غیر ملکی دورے بھی نہیں ہو سکیں گے. بیورو چیف لاہور محمد الیاس ہمارے ساتھ ہیں. اس نوٹیفیکیشن کے حوالے سے ان سے بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے گا. پنجاب حکومت کی جانب سے یہ جو کیونکہ بجٹ کے بعد ہی ہوتی ہے آسٹریریٹی کمیٹی بنا دی جاتی ہے, لیکن اب جو پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے یہ تیسرے کابینہ کے اجلاس میں جو بنائی گئی ہے جو آسٹریریٹی کمیٹی, اس میں یہ ان میں وزیر خزانہ کی سربراہی میں بنائی ہے. اس میں یہ کہا گیا کہ پنجاب اب جو ہے کیونکہ مالی حالات جیسے ہیں تو پنجاب کو بچت کرنا پڑے گی. کوئی اضافی ضمنی بجٹ جاری نہیں کیا جائے گا. جو بھی بجٹ ہے جو جاری محکموں کو کیا گیا, محکموں نے ان کے اندر ہی رہتے ہوئے کام کرنا ہے. اس کے علاوہ جو بھی محکمے ہیں ان میں وہ بھرتیاں نہیں کی جائیں گی, اور جو بھی بھرتی کرنی ہوگی, گاڑی خریدنی ہوگی, اور کوئی بھی اس طرح وزراء اور اس کے بیوروکریٹس کے لیے جو گاڑیاں ہیں جو لی جاتی ہیں ان پر بھی پابندی لگا دی گئی. نئی گاڑیاں صرف ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ یا ریسکیو کے ڈپارٹمنٹ اس طرح جو ضروری ہیں ان کو یہ جاری کی گاڑیاں دی جائیں گی. اور اس کے علاوہ جو اس سلسلے میں کسی اہم کوئی اگر بیرون ملک سفر کرنا ہے
تو وہ بھی اس پر پابندی لگا دی گئی ہے. تو اور نہ ہی کوئی فنکشنز وغیرہ کیے جا سکیں گے. اب جو سیمینار کیے جائے یا سرکاری سطح پر اس قسم کی پابندی لگا دی ہے تو تاکہ اس میں بچت کی جا سکے. اور جو بھرتی کرنا ہے یا کوئی چیز خریدنی ہے اگر ضروری ہے مشینری وغیرہ تو آسٹیرٹی کمیٹی جو بنائی گئی ہے اس کے پاس جائے گا اور وہ اس کا جائزہ لے گی اور جائزہ لینے کے بعد ہی اس پر کوئی عمل درآمد ہو سکے گا. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ خود بھی کر سکیں گے. لیکن یہ جو معاملات ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے جو غیر ملکی ماسٹرز کی ڈگریاں وغیرہ کرنے جاتے ہیں وہ اگر ADB میں اگر ان کی گنجائش ہے تو تب ہی وہ کر سکیں گے, کیونکہ پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے اضافی بجٹ ضمنی بجٹ محکموں کو اب نہیں جاری کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, ہمیں تفصیلیں آگاہ کر رہے تھے. ملک میں غیر یقینی صورتحال, رواں سال 7,65,000 نوجوان حصول روزگار کے لیے پاکستان چھوڑ گئے. حصول روزگار کے لیے بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں 3 گنا اضافہ ہو گیا ہے. دستاویز کے مطابق بیرون ملک جانے والوں میں ڈاکٹرز, انجینئرز, IT ماہرین شامل ہیں. اکاؤنٹنٹس, ایسوسیٹ انجینئرز, اساتذہ, نرسز, زرعی ماہرین سمیت 92,000 سے زائد تعلیم یافتہ نوجوان بھی بیرون ملک چلے گئے ہیں. 7,36,000 نوجوان گلف اسٹیٹس, 40,000 پاکستانی یورپی اور دیگر ایشیائی ممالک گئے. ملک میں غیر یقینی صورتحال, رواں سال 7,65,000 نوجوان حصول روزگار کے لیے پاکستان چھوڑ گئے. حصول روزگار کے لیے بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں 3 گنا اضافہ ہو گیا. دستاویز کے مطابق بیرون ملک جانے والوں میں ڈاکٹرز, انجینئرز, IT ماہرین شامل ہیں. اکاؤنٹنٹس, ایسوسیٹ انجینئرز, اساتذہ, نرسز, زرعی ماہرین سمیت 92,000 سے زائد تعلیم یافتہ نوجوان بھی بیرون ملک چلے گئے ہیں. 7,36,000 نوجوان گلف اسٹیٹس, 40,000 پاکستانی یورپی اور دیگر ایشیائی ممالک گئے ہیں. ملک میں غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے رواں سال 7,65,000 نوجوان حصول روزگار کے لیے پاکستان چھوڑ گئے ہیں. حصول روزگار کے لیے بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں 3 گنا اضافہ ہو گیا ہے. حکومت نے نیب کی خود مختاری ختم کرنے کی سمری مسترد کر دی. وزارت قانون کا خط کے مطابق نیب ملازمین کو سول سرونٹس ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا. تجویز منظور کرنے سے نیب خود مختار ادارہ نہیں رہے گا. ثاقب ورک ہمارے ساتھ ہیں, اس کے حوالے سے ان سے بات کر لیتے ہیں. جی آگاہ کیجیے گا, سمری مسترد کر دی گئی. جی نیب نے ایک سمری جو ہے وہ 30 نومبر کو وزارت قانون و انصاف کو بھیجی تھی کہ ہمیں جو ہے وہ آکوپیشنل گروپ جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا جائے, جو کہ حکومت نے نیب جو خود مختاری تھی وہ ختم ہو جانا تھی, لیکن حکومت نے نیب کی جو خود مختاری ختم کرنے کی جو سمری ہے وہ مسترد کر دی ہے. چیئرمین نیب کی خود مختاری ختم کرنے کی بھی جو تجویز تھی اس کو بھی حکومت کی جانب سے مسترد کر دیا گیا ہے. اور نیب جو سمری تھی اس کے جواب میں وزارت قانون و انصاف نے نیب کو جو ہے وہ خط لکھا ہے اور نیب نے ملازمت میں سول سرونٹ جو آکوپیشنل گروپ ہے وہ ڈکلیئر کرنے کی سمری بھیجی تھی. وزارت قانون نے اپنے خط میں کہا ہے کہ نیب کی جو ملازمت کو سول سرونٹ جو ہے وہ ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا. تجویز منظور کرنے سے جو نیب کا جو ادارہ ہے اس کی خود مختاری نہیں رہے گی اور تجویز منظور کرنے سے چیئرمین نیب کی بھی جو خود مختاری ہے وہ ختم ہو جائے گی. نیب نے اپنی یہ سمری میں لکھا تھا کہ ہمیں سول سرونٹ جو آکوپیشن گروپ ہے جو کہ CSS والے جو ملازمین ہیں ہمیں اس جو فہرست ہے اس جو لسٹ ہے اس میں شامل کیا جائے, لیکن حکومت نے نیب کو بتایا ہے کہ ایسا کرنے سے جو آپ کی خود مختاری ہے اور جو چیئرمین نیب کی جو پاور ہے وہ ختم ہو جائے گی. اس لیے ہم اس سمری کو مسترد کرتے ہیں اور آپ کو واپس بھیجتے ہیں. یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور اس کے علاوہ جو وزارت قانون ہے انہوں نے نیب کو یہ بھی بتایا ہے کہ آپ کی جو پرکس ہیں جو پریویلیجز ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو نیب ہے وہ خود مختار ادارہ رہے. اس لیے آپ جو اپنی تجویز ہے کہ نیب سول سرونٹ گروپ میں شامل ہو اس کو آپ واپس لے لیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ ثاقب ورک آپ کا. بلوچستان کے علاقے چمن میں افغان سرحدی فورسز کی فائرنگ اور شیلنگ سے شہید 6 شہری سپرد خاک. وزیر اعظم شہباز شریف کی واقعے کی مذمت, کہتے ہیں افغان عبوری حکومت یقینی بنائے کہ ایسے واقعات دوبارہ نہ ہوں. بلوچستان کے علاقے چمن میں افغان سرحدی فورسز کی فائرنگ سے شہید 6 افراد سپرد خاک. ISPR کے مطابق پاکستانی سرحد پر تعینات سیکیورٹی فورسز نے افغان جارحیت کا بھرپور جواب دیا. پاکستانی فورسز نے سرحد پار علاقے میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنانے سے گریز کیا. پاکستان نے صورتحال پر کابل میں افغان حکام سے بھی رابطہ کیا اور شیلنگ کے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाक़े की मज़म्मत करते हुए कहा, अफगान बॉर्डर फोर्सेस की बिला इख्तियार गोलाबारी और फायरिंग अफसोसनाक है। अफगान अबूरी हुकूमत यकीनी बनाए कि ऐसे वाक़यात दोबारा ना हों। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि ऐसे वाक़यात बाहमी बरादराना ताल्लुकात के मुताबिक नहीं हैं। अफगान हुक्काम को आगाह किया गया है कि जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। कहते हैं इमरान खान का बयान नए आर्मी चीफ को मुतनाज़ बनाने की घटिया और मज़मूम कोशिश है। इमरान खान बताएं, जनरल बाजवा को ताहयात एक्सटेंशन की पेशकश क्यों की? क्या ये अमर बिल मारूफ था? अमर बिल मारूफ पर अमल करते तो बुशरा बीबी और फराह गोगी को अपना फ्रंट मैन ना बनाते। ये रद्द अमल दिया गया है सुलेमान शहबाज की जानिब से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल सामने आया है। कहते हैं इमरान खान का बयान नए आर्मी चीफ को मुतनाज़ बनाने की घटिया और मज़मूम कोशिश है। कराची एक्सपो सेंटर में सजे आलमी कुतुब मेले के आखिरी रोज भी बड़ी तादाद में शहरी यहां आ रहे हैं। मज़ीद जानते हैं वहां मौजूद एक्सप्रेस न्यूज़ की नुमाइंदा आयशा खान से। जी आयशा, बताइएगा क्या गहमा गहमी आप देख रही हैं? कराची एक्सपो सेंटर में सजे आलमी कुतुब मेले का आज आखिरी रोज़ है और आखिरी रोज़ में भी बड़ी तादाद में वालिदैन अपने बच्चों के साथ और साथ साथ तलबा के साथ और बुजुर्ग अपने पोतों के साथ यहाँ पर शिरकत कर रहे हैं। किताबों की शौकीन अफराद का कहना है कि ऐसे कुतुब मेले साल में एक नहीं बल्कि 2 बार लगाने चाहिए। आज आखिरी दिन की वजह से यहाँ खुसूसी तौर पर काफ़ी स्टॉल्स में रियायत भी दी गई है। किताबों पर रियायत की वजह से आज भी वही रश बरकरार रहा जो कि कल संडे के रोज़ बरकरार रहा था। यहाँ पर जो शुरका है उनका यही कहना है कि ऐसे कुतुब मेले होने चाहिए, इससे किताब कल्चर को फ़रोग मिलता है और ज़रूरी नहीं है कि बच्चे किताब ख़रीदें बल्कि बच्चों का जो किताब से कनेक्शन है वो भी बहुत ज़रूरी है। तो वालिदैन को चाहिए कि आएँ और अपने बच्चों को किताबों से शनासाई करवाएँ। ये कुतुब मेला रात 9 बजे तक जारी रहेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे परवीन रहमान कत्ल केस में बरी होने वाले मुल्जिमान की नजरबंदी के खिलाफ दरख्वास्त की सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई। इस समाअत का अहवाल जान लेते हैं नासिर भट्ट से। जी नासिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जस्टिस के आगा की सरबराही में 2 रुकनी बेंच के रूबरू जो मुल्जिमान की अदालत ने आज जो है वो आईजी सिंध की सरजनिश की है। मुल्जिमान की जानिब से नजरबंदी के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई थी जिस पर आज समाअत थी। आईजी सिंध को तलब किया गया था, होम सेक्रेटरी को तलब किया गया था और इस दौरान जो है आईजी सिंध की सरजनिश करते हुए अदालत ने ये पूछा कि बताएं कि मुल्जिमान के खिलाफ जो है नजरबंदी के अहकाम किसने जारी किए और क्यों कर जारी हुए। जिस पर आईजी सिंध का ये कहना था कि इंटेलिजेंस बुनियादों पर ये चीजें होती हैं और इंटेलिजेंस बुनियादों पर ही नजरबंदी के अहकाम जारी किए जाते हैं। अदालत ने पूछा कि क्या मुल्जिमान का सीआरओ बना है, अगर सीआरओ बना है तो उसको पेश किया जाए। जिस पर आईजी सिंध ने कहा कि इन पर सिर्फ एक ही मुकदमा कायम है। तो अदालत ने सरजनिश करते हुए रिमार्क्स दिए कि अगर एक ही मुकदमा कायम है तो सीआरओ कहाँ है? क्या आप लोग एक ही फोन कॉल पर या किसी बात पर जो है वो नजरबंदी जारी कर दें? हम 15 कत्ल में मुलविस मुल्जमान को अदम शवाहिद की बुनियाद पर रिहा कर देते हैं, क्या उनके खिलाफ भी नजरबंदी के अहकाम आपकी तरफ से जारी किए जाते हैं? जिस पर अदालत को मुतमन नहीं किया जा सका। तो अदालत ने मुल्जमान की नजरबंदी के हवाले से जो दरख्वास्त थी, नजरबंदी के खिलाफ जो दरख्वास्त थी, उसको जो है गैर कानूनी करार देते हुए जो नोटिफिकेशन था उसको कलअदम करार दे दिया। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। कोयटा समेत शुमाली बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में वक्फे से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अकरम से। जी मोहम्मद अकरम, बताइएगा। बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कोयटा के एयरपोर्ट रोड पर। महकमा मौसमियात की जानिब से की जाने वाली पेशनगोई के मुताबिक कोयटा समेत शुमाली बलूचिस्तान के मुख्तलिफ पहाड़ी और मैदानी इलाकों में बारिशों और बर्फबारी का नया सिलसिला गुज़िश्ता शब से ही वक्फे से जारी है। जिसके मुताबिक जारी किए जाने वाले अलर्ट के मुताबिक कोयटा के और बलूचिस्तान के शुमाली और पहाड़ी इलाकों में बारिशों का सिलसिला, जिसमें मुस्लिम बाग, ज़ोब, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, चमन, नोशकी, मसलूम, कोयटा समेत दीगर इलाकों में वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी है। जबकि खानोज़ई, मुस्लिम बाग, ज़ियारत, कान में तरज़ई और दीगर इलाकों में बर्फबारी भी वक्फे से जारी है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ पहाड़ी मकामात पर जो है हैवी मशीनरी भी पहुँचा दी गई। बर्फबारी से निमटने के लिए, रास्तों को क्लियर करने के लिए हैवी मशीनरी को इन इलाकों में पहुंचा दिया गया। इस वक्त भी कोयटा में और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सिलसिला वक्फे से जारी है। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि कोयटा समेत शुमाली बलूचिस्तान में बारिशों और बर्फबारी का यह सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहेगा।
जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए बात करें कि सऊदी अरब ने उम्रा ज़ायरीन के साथ आने वाले बच्चों की उम्र की हद 5 साल मुतय्यन कर दी है। सऊदी अरब की वजारत हज ने उम्रा ज़ायरीन के हमरा आने वाले बच्चों की उम्र की हद का तयन कर दिया है। सऊदी वजारत हज के एक बयान में कहा गया है कि 5 साल से छोटे बच्चे वालिदैन के साथ मस्जिदुल हराम आ सकते हैं। सऊदी वजारत हज ने यह भी कहा है कि 90 दिन के लिए जारी उम्रा वीज़े की मुद्दत में तोसी नहीं की जा सकती।